मुल्क में लूट खसूट का बाजार गर्म है। मरियम नवाज अल मारूफ जनरल रानी जो है, उसको जनरल रानी का जो खिताब दिया है वो किसी वजह से दिया गया है। आपके लिए खाने के लाले पड़े हुए हैं। जनरल रानी जो है अपने लिए एक नया चीफ मिनिस्टर हाउस लाहौर में तामीर कर रही है। ये कर्जे इनकी अय्याशियों पे और इनकी जो आराम गाहें बनती हैं उन पे ये सारे कर्जे रखते हैं कि मेरे पाकिस्तानियों अभी भी वक्त है। अगर आप सो रहे हैं सत्तू पी के तो जाग जाओ। ये जो जुल्म और तशद्दुद बर्बरियत आपके साथ हो रही है, इसके खिलाफ अलम बुलंद करें। बोले ना बोले, शाहीन तो बोलेगा सच। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, मैं हूँ आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन को अपने यूट्यूब चैनल सच्ची गल में खुशामदीद कहता हूँ। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, ये बात रोज़े रोशन की तरह अय्या है कि मुल्क में लूट खसूट का बाजार गर्म है। मौजूदा हुकूमत जो है, हम तो कहते हैं कि फेडरल हुकूमत, हमारी जो पंजाब की हुकूमत है, उसकी जो चीफ मिनिस्टर मरियम नवाज अल मारूफ जनरल रानी जो है, उसको जनरल रानी का जो खिताब दिया है वो किसी वजह से दिया गया है। नाजरीन, जिस अय्याशी के साथ वो एज अ चीफ मिनिस्टर पंजाब जिंदगी गुजार रही है, आपकी सोच है। आप सोच भी नहीं सकते मेरे पाकिस्तानियों। आपके लिए खाने के लाले पड़े हुए हैं। आपके लिए खुर्दो नोश की अशिया खरीदना मुहाल है। आपके लिए पानी पीने के लिए साफ नहीं है। रहने के लिए आपके पास घर नहीं है। लेकिन ये मौजूदा चीफ मिनिस्टर जनरल रानी जो है अपने लिए एक नया चीफ मिनिस्टर हाउस लाहौर में तामीर कर रही है, जिसकी अभी तक किसी को भिनक नहीं पड़ी। आज मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा और आपको वीडियो दिखाऊंगा कि वो चीफ मिनिस्टर हाउस, ये जो जनरल रानी अपने रहने के लिए बनवा रही है, नाजरीन आप हैरानो परेशान हो जाएंगे कि क्या प्राइम मिनिस्टर हाउस होगा जो लाहौर में चीफ मिनिस्टर हाउस बन रहा है। तो नाजरीन, सबसे पहले आइए एक वीडियो है वो मुलाहिजा कर लीजिए कि ये जो चीफ मिनिस्टर हाउस है वो किस तरह से बनाया जा रहा है। ये जनाब अभी आपको एक नया In 800 meters, make a U-turn. मरीम नवाज शरीफ साहिबा का नया वज़ीर आला ऑफिस दफ्तर जिसको कहते हैं वज़ीर आला पंजाब का दफ्तर नया जो सा ना वो बनाया गया बन रहा है। मैं आपको उसकी जहाँ पे इसी साइट पे हम आए थे काम के लिए, यहाँ पे हमारी बिजनेस मीटिंग थी, तो चोरी हम वीडियो बना रहे हैं, ये बनाने नहीं देते यहाँ। ये देखें जनाब, क्या वीआईपी काम हो रहा है ज़बरदस्त तरीके का, हम सोच भी नहीं सकते। थोड़ा साइड पे करके स्लो स्लो चलाओ। ये जनाब देखिए अंदर, थोड़ा पीछे करो यार। ओ भाई पटवारियों, देखो ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਡੇ पैसे कित्थे लग रहे ने, पीछे कर जरा बैक। साढ़े खून पसीने की कमाई देखो, देखो अंदर महल तैयार हो रहा है मरीम नवाज शरीफ साहिबा का। ये देखें, ये मैंने क्लोज किया है अभी सिर्फ, और ये एक पता नहीं कितने एकड़ के ऊपर जो सा है ना, जो सा ये महल अंदर तैयार हो रहा है। ये मेन दरवाज़ा है इसका, और अंदर देखें इसके कितने कितने महल और बन रहे हैं जनाब।
یہ دیکھیں جناب, یہ بہت بڑی دیوار ہے جس کو بلٹ پروف کہتے ہیں. یہ زلزلہ سے بھی پروف جو سی ہوتی ہے نا, زلزلہ بھی نہیں دیوار کو کچھ کہتا. یہ وہ دیوار ہے. اس کے بیک سائڈ پہ اندر محل بن رہا ہے جناب. ہم اس کے اندر گئے تھے, ہمیں کسی ٹھیکیدار, ایک کمپنی تھی اس کے ریفرنس سے ہم اندر آئے تھے یہاں کام دیکھنے. تو اندر الاؤ نہیں تھا ویڈیو بنانا, تو یہ ہم جاتے ہوئے چوری ویڈیو بنائی ہے ہم نے. تو ناظرین, یہ ویڈیو آپ نے ملاحظہ کی. اب آپ مجھے بتائیں یہ پیسہ کس کا ہے, یہ سرمایہ کس کا ہے؟ ایک غریب ملک جہاں پہ کھانے پینے کے لیے غریب لوگوں کے پاس کچھ نہیں ہے, بجلی کے بل دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں, پانی کا بل دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں, اور ناظرین گیس اور بے شمار بلز جو ہیں وہ اتنی سخت نہیں ہے پاکستانیوں میں. اور یہ آپ ملاحظہ کر لیا آپ نے, یہ چیف منسٹر ہاؤس پاکستانیوں آپ کے خون پسینے کی کمائی سے یہ چیف منسٹر ہاؤس بنایا جا رہا ہے, جس میں ہماری جو جنرل رانی ہے پنجاب کی, وہ حکمرانی کرتی ہوئی اس چیف منسٹر ہاؤس میں رہے گی. پھر کہتے ہیں کہ جی ہمارے پاس پیسہ نہیں ہے, ہمیں IMF سے قرضہ لینا پڑ رہا ہے. تو ناظرین یہ قرضے کہاں جاتے ہیں؟ یہ آپ پہ نہیں لگتے, یہ قرضے ان کی عیاشیوں پہ اور ان کی جو آرام گاہیں بنتی ہیں ان پہ یہ سارے قرضے رکھتے ہیں. اور میں آپ سے جاتے جاتے یہی گزارش کروں گا کہ میرے پاکستانیوں ابھی بھی وقت ہے. اگر آپ سو رہے ہیں ستو پی کے تو جاگ جاؤ, ورنہ یہ لوگ آپ کا جینا دوبھر کر دیں گے, اجیرن کر دیں گے. جاتے جاتے صرف اتنی سی بات میں ضرور کہوں گا کہ دشت تو دشت صحرا بنا چھوڑے ہم نے, دشت تو دشت صحرا بنا چھوڑے ہم نے, بہرے ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے. معزز خواتین و حضرات, آنکھیں کھولیں. یہ جو ظلم و تشدد بربریت آپ کے ساتھ ہو رہی ہے, اس کے خلاف علم بلند کریں. اسی میں آپ کی نجات ہے, آپ کی بھلائی ہے. ورنہ شریف خاندان آپ کو جس طرح سے 76 سالوں میں ایک ملک ہم نے جدا کر دیا اور اس کو بنگلہ بنا دیا, اس کا نام بنگلہ بن گیا. اب دوسرا جو حصہ بچا ہے اس آنے والے وقت میں آپ دیکھیں گے کہ اس کو کنگلا بنا دیا جائے گا. اس لیے ظلم کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں, اسی میں آپ کی بہتری اور بھلائی ہے میرے پاکستانیوں. یہ تھی آج کی ویڈیو سچ کے ساتھ. اس وقت آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو میرے یوٹیوب چینل سچی گل سے اجازت دیں. انشاءاللہ نئے سچ کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.